पाकिस्तान की बड़ी सिफारती कामयाबी, अमेरिका और ईरान में जंगबंदी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की कोशिशें रंग ले आई। अमेरिकी सदर ने पाकिस्तान की जंगबंदी की तजवीज़ मान ली। ट्रंप का 2 हफ्तों के लिए ईरान पर हमले बंद करने का ऐलान। ईरानी सुप्रीम लीडर मुश्तबा खamenei ने भी जंगबंदी की तजवीज़ तस्लीम कर ली। पाकिस्तान आलमी तवज्जो का मरकज बन गया। अमेरिका ईरान जंगबंदी के लिए हतमी मुज़ाकरात इस्लामाबाद में होंगे। बातचीत का आगाज जुमा 10 अप्रैल से होगा। तेहरान ने भी मुज़ाकरात इस्लामाबाद में होने की तस्दीक कर दी है। ईरान का कहना है दोनों फ़रीक़ैन ने इत्तफ़ाक़ किया तो मुज़ाकरात की मुद्दत में तौसी हो सकती है। तफसीलात को हतमी शक्ल देने के लिए इस्लामाबाद में अमेरिका से बातचीत करेंगे। CNN के मुताबिक व्हाइट हाउस के अहदेदार का कहना है कि इसराइल ने भी आर्जी जंगबंदी पर इत्तफ़ाक़ किया है। ईरान का पाकिस्तान की दरख्वास्त पर आबनाए हुर्मुज खोलने का ऐलान। ईरानी वज़ीर ख़ारजा का वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से इज़हार तशक्कुर। अब्बास इराक़ची ने कहा कि सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल ने जंगबंदी मुआहिदे की तौसीक़ कर दी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का शुक्रिया अदा करते हैं। वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल की जंग ख़त्म करने की कोशिशों को सराहते हैं। शहबाज शरीफ और आसिम मुनीर ने जंगबंदी के लिए अनथक मेहनत की। अमरीका का आबनाए हुर्मुज में ट्रैफिक का दबाव कम करने में ईरान की मदद का ऐलान। सदर ट्रंप कहते हैं आबनाए हुर्मुज में ट्रैफिक के दबाव को कम करने में मदद करेंगे। अमरीकी सदर का ईरान के खिलाफ मुमकिन अमरीकी फौजी कार्रवाई 2 हफ्तों के लिए मौखर करने का ऐलान। कहा जंगबंदी 2 तरफा होगी। फैसला पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के साथ होने वाली बातचीत के बाद किया। पाकिस्तान ने ईरान के खिलाफ फौरी कार्रवाई मौखर करने की दरख्वास्त की। इक़दाम का मकसद खित्ते में कशीदगी कम करना और देरपा अमन के लिए राह हमवार करना है। सदर ट्रंप ने दावा किया कि अमेरिका अपने तमाम फौजी अहदाफ हासिल कर चुका। ईरान के साथ तवील मुद्दती अमन मुआहदे के हवाले से नुमाया पेशरफ्त हो चुकी। ईरान के 10 निकाती मंसूबे को मुज़ाकरात की बुनियाद के तौर पर काबिल अमल समझा जा रहा है। अमेरिका और ईरान के दरमियान माजी के बेशतर इख्तिलाफी नुकात पर भी इत्तफाक हो चुका। 2 हफ्तों की ये मोहलत हतमी मुआहदे को मुकम्मल करने में मदद देगी। ईरान अब तामीर नौ का अमल शुरू कर सकता है। मशरिक़ वुस्ता के लिए सुनहरे दौर का आगाज हो रहा है। ईरान पर 100% मुकम्मल फतह हासिल की। ईरान के 10 निकाती फार्मूले पर अमेरिका मुज़ाकरात के लिए रज़ामंद। खित्ते में जारी जंगों का खात्मा और ईरान के लिए अहम सियासी और इक़्तिसादी ज़मानतें शामिल। ईरान के नुकात में इराक, लेबनान और यमन में जंग का मुकम्मल खात्मा शामिल है। किसी वक्त की हद के बगैर ईरान के खिलाफ जंग का मुकम्मल और मुस्तकिल खात्मा। पूरे खित्ते में तमाम तनाज़ात का इख्तिताम। आबनाए हुर्मुज को दोबारा खोलना शामिल। आबनाए हुर्मुज में महफूज और आज़ादाना बहरी गुजरगाह के लिए प्रोटोकॉल और शराइत का नफाज। ईरान की तामीर नौ के अखराजात के लिए मुकम्मल मुआवजे की अदायगी। ईरान पर अदम तमाम पाबंदियों का मुकम्मल खात्मा। जबकि अमेरिका के पास मुंजमद ईरानी असासों और फंड्स की फौरी वापसी भी शामिल। ईरान की जौहरी हथियार हासिल न करने की मुकम्मल यकीन दहानी भी 10 निकात का हिस्सा है। तमाम महाजों पर फौरी जंगबंदी की तजवीज़ भी दी गई है। तर्जुमान व्हाइट हाउस ने जंगबंदी को अमेरिका की फतह करार दे दिया। कैरोलाइन लेविट कहती हैं हफ्तों की जंगबंदी अमेरिका की फतह है। ये कामयाबी अमेरिकी सदर और फौज की कोशिशों का नतीजा है। अमेरिका ने मौसर हिकमत अमली के जरिए जंगबंदी मुमकिन बनाई। ये पेशरफ्त खित्ते में इस्तेहकाम के लिए अहम संग मील है। अमेरिकी फौज की कारकर्दगी काबिल सत्ताइश और गैर मामूली है। मुझे बताते हुए खुशी है अमेरिका और ईरान जंगबंदी पर राजी हो गए हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का रद्द अमल। ट्वीट करते हुए कहा ईरानी और अमेरिकी क़यादत का शुक्रिया अदा करता हूँ। लेबनान और दीगर जगहों पर फौरी तौर पर जंगबंदी पर इत्तेफाक किया है। फ़रीक़ैन ने शानदार हिकमत और फ़हम का मुज़ाहिरा किया। तमाम फ़रीक़ैन अमन और इस्तेहकाम के लिए तामीरी अंदाज में मशगूल रहे। फ़रीक़ैन को 10 अप्रैल को इस्लामाबाद आने की दावत देता हूँ ताकि तनाज़े हल करने के लिए हतमी मुआहिदा किया जा सके। उम्मीद है मुज़ाकरात में पायदार अमन हासिल करने में कामयाब होंगे।
پاکستان نے دنیا کو بڑی تباہی سے بچا لیا۔ عالمی رہنماؤں کی پاکستان کی تعریف، ایک بار پھر دنیا بھر میں پاکستان زندہ باد کے نعرے۔ آسٹریلوی وزیر اعظم کی پاکستان کی ثالثی کی کوششوں کی معترف اینتھنی البنیز نے بیان میں کہا کہ پاکستان مصر، ترکی اور سعودی عرب سمیت ثالثی کرنے والے ممالک کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ 2 ہفتوں کی جنگ بندی مذاکرات کے لیے اہم موقع فراہم کرے گی۔ اب ہرمز کی بندش اور حملوں سے عالمی توانائی کی سپلائی شدید متاثر ہوئی۔ جنگ نے تیل اور ایندھن کی قیمتوں پر بھی نمایاں اثر ڈالا۔ ملیشین وزیر اعظم انور ابراہیم کی بھی پاکستان کی سفارتکاری کی تعریف، کہا پاکستانی وزیر اعظم شہباز شریف کی سفارتی کوششوں کو سراہتے ہیں۔ پاکستان نے غیر جانبدار اور جرأتمندانہ سفارتکاری کا مظاہرہ کیا۔ برطانوی ہائی کمشنر جین میریٹ نے بھی جنگ بندی کرانے پر پاکستان کا شکریہ ادا کیا۔ ایکس پر لکھا، پاکستان نے جنگ بندی کو ممکن بنانے میں مؤثر اور سفارتی کردار ادا کیا۔ شاباش پاکستان، دنیا پاکستان کی کامیابی کی معترف ہو گئی۔ بھارت میں صف ماتم، بھارت میں وزیر اعظم شہباز شریف، فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی شہرت کا ڈنکا بجنے لگا۔ بھارتی تجزیہ کاروں کی مودی سرکار پر کڑی تنقید، شہباز شریف اور فیلڈ مارشل کی سفارتکاری کی تعریفیں۔ بھارتی تجزیہ کار کا کہنا ہے کہ نریندر مودی نے کہا تھا پاکستان کو عالمی سطح پر تنہائی کا شکار کر دیں گے۔ آج سفارتکاری کے میدان میں پاکستان کا نام ہے، سفارتکاری میں بھارت اور مودی کا نامو نشان تک نہیں۔ 2 ہفتے کے لیے جنگ بندی کے اعلان پر ایرانی شہریوں کا جشن۔ ہزاروں ایرانی شہری سڑکوں پر نکل آئے، پرچم اٹھا کر خوب جشن منایا۔ ایران کے دارالحکومت تہران میں بڑی تعداد میں خواتین نے ریلی نکالی اور اپنی حکومت کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا۔ ایرانی شہری جنگ بندی کے اعلان پر خوش دکھائی دیے اور اس کو اپنے ملک کی فتح قرار دیا۔ ایران امریکہ جنگ بندی کے بعد عراقی دارالحکومت بغداد میں بھی خوشیوں کا سما۔ بغداد شہر میں عوام نے سڑکوں پر نکل کر جشن منایا۔ عراق کے دیگر شہروں میں بھی جنگ بندی کے اعلان کا خیر مقدم کیا گیا۔ پاکستان کی کوششوں سے دنیا کی معیشت تباہی سے بچ گئی، بحالی شروع۔ پاکستان سٹاک ایکسچینج میں کاروبار کے آغاز پر ہی تاریخی تیزی دیکھنے میں آئی۔ 100 انڈیکس میں 12,000 سے زائد پوائنٹس کا اضافہ ریکارڈ۔ بڑی تیزی کے بعد ٹریڈنگ کو 1 گھنٹے کے لیے معطل کرنا پڑا۔ کاروبار بحال ہونے پر بھی تیزی کا رجحان برقرار۔ چین، جاپان سمیت ایشیائی سٹاک مارکیٹوں میں بھی تیزی۔ جاپان کے نکی انڈیکس میں 5% سے زائد کا اضافہ ریکارڈ۔ چین کے شنگھائی کمپوزٹ انڈیکس میں 2% کی تیزی دیکھی گئی۔ ہانگ کانگ کے ہینگ سینگ انڈیکس میں 3% کا اضافہ۔ فلپائن کی سٹاک مارکیٹ میں بھی 2% تیزی۔ تھائی لینڈ سیٹ انڈیکس میں بھی 1.5% سے زائد کا اضافہ دیکھنے میں آیا۔ آبنائے ہرمز کھلنے کی امید پیدا ہونے پر عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتیں بھی گر گئیں۔ برنٹ کروڈ آئل کی قیمت میں کمی، فی بیرل قیمت $94 فی بیرل ہو گئی۔ WTI خام تیل کی قیمت میں بھی کمی، $95 فی بیرل فروخت ہونے لگا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی سعودی عرب کے وزیر خارجہ فیصل بن فرحان سے ٹیلی فونک گفتگو۔ دونوں رہنماؤں کی خطے کی صورتحال پر بات چیت۔ اسحاق ڈار نے امن کے لیے پاکستان کی مذاکرات اور سفارتی کوششوں پر تازہ پیش رفت سے آگاہ کیا۔ اسحاق ڈار کی ترکیہ کے وزیر خارجہ کے ساتھ ٹیلی فونک گفتگو۔ مشرق وسطی کی موجودہ صورتحال پر بات چیت کی گئی، قریبی رابطہ رکھنے پر بھی اتفاق۔ اسحاق ڈار اور بحرین کے وزیر خارجہ کے درمیان بھی رابطہ، امن و استحکام کی ضرورت پر زور۔ اقوام متحدہ سلامتی کونسل کے جاری معاملات پر بھی تبادلہ خیال۔ اسحاق ڈار کی ناروے کی وزیر خارجہ سے ٹیلی فونک گفتگو۔ ناروے کی خطے میں امن کے لیے پاکستان کی سفارتی کوششوں کی مکمل حمایت۔ دونوں رہنماؤں کا قریبی رابطے میں رہنے پر اتفاق۔